मैं हूं अब्दुल रशीद शकूर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सेकेंड इनिंग्स। और मुझे यकीन है कि आप मुझे भूले नहीं होंगे। कई हफ्तों के बाद आज आपसे दोबारा मुलाकात हो रही है। इस दौरान कुछ ऐसी मसरूफियत रही कि जिसकी वजह से मैं गैर हाजिर रहा, लेकिन आज एक अहम टॉपिक पर हम बात करेंगे। एशिया कप क्रिकेट टूर्नामेंट जो मुत्तहदा अरब इमारात में हो रहा है, दुबई और अबू धाबी के जो स्टेडियम्स हैं वो इन मैचों की मेज़बानी करेंगे। एशिया कप, जी हाँ, टॉप गन्स ऑफ एशियन क्रिकेट, पाकिस्तान, इंडिया, श्रीलंका, बांग्लादेश, अफगानिस्तान और इसके अलावा हांगकांग, यूएई और ओमान की टीमें, 8 टीमों के दरमियान मुकाबला। लेकिन सबको पता है कि असल जो मुकाबला है वो किन टीमों के दरमियान होगा। एशिया कप इस मरतबा T20 फॉर्मेट के तहत खेला जाएगा। जी हाँ, इसकी वजह यह है कि चूंकि अगले साल वर्ल्ड कप T20 वर्ल्ड कप होना है, तो एशिया कप इसी फॉर्मेट के तहत होगा। अब ये एक रिवायत बन चुकी है कि अगर ओडीआई का वर्ल्ड कप होना है तो उससे पहले जो एशिया कप होगा वो ओडीआई वनडे के फॉर्मेट पे होगा, और ये टूर्नामेंट इस मरतबा T20 फॉर्मेट के तहत हो रहा है। इससे पहले 2 मरतबा ये टूर्नामेंट हो चुका है T20 फॉर्मेट के तहत, और ये तीसरा टूर्नामेंट है जो T20 फॉर्मेट की बुनियाद पर खेला जा रहा है। अगर हम टीमों का जायज़ा लें तो सबसे पहले हम इंडिया की बात कर लेते हैं कि इंडिया इस वक्त टॉप फॉर्म में है। उसकी कारकर्दगी इस वक्त अगर हम देखते हैं तो इंडिया T20 की आलमी रैंकिंग में नंबर 1 पोजीशन पर है। जी हाँ, नंबर 1 पोजीशन पर। उसके अलावा T20 वर्ल्ड कप का वो फाते भी है। लेकिन सबसे अहम बात जो ये है कि 2023 में वेस्ट इंडीज से वनडे T20 सीरीज हारने के बाद से अब तक इंडिया कोई भी T20 सीरीज नहीं हारा है। सिर्फ एक जनूबी अफ्रीका के खिलाफ सीरीज थी, वो उसने बराबर खेली थी। और उसके बाद इसके अलावा अगर हम देखते हैं कि 8 T20 सीरीज, 2 तरफा सीरीज उसने जीती हैं। इसके अलावा T20 वर्ल्ड कप, जैसा कि मैंने कहा कि T20 वर्ल्ड कप का भी वो फाते है। एशियन गेम्स में उसने गोल्ड मेडल जीता है। तो इस वक्त इंडिया अपनी कहना चाहिए कि एक ऐसे लेवल पर उसकी क्रिकेट चल रही है कि जो दूसरे टीम जो हैं वो उसके लिए चैलेंज है कि इंडिया को वो किस तरह compete करते हैं। इंडिया के पास अगरचे अब रोहित शर्मा और विराट कोहली नहीं है, लेकिन अब इंडिया की जो बागडोर है वो इन खिलाड़ियों के पास है कि जो इस वक्त बहुत ही ज़बरदस्त परफॉर्मेंस देते हुए आए हैं। हालिया सीरीज़ में भी अगर हम देखें उनकी परफॉर्मेंस, इंग्लैंड के टूर पे अगर हम देखें उनकी परफॉर्मेंस, आईपीएल के अंदर उनकी परफॉर्मेंस, तो इंडिया एक बहुत ही मजबूत टीम के साथ यूएई में मौजूद है। अगर हम बैटिंग में देखें तो शुभमन गिल की वापसी हुई है T20 फॉर्मेट में, वाइस कैप्टन के तौर पर उनको लाया गया है। आईपीएल में उन्होंने 600 से ज़्यादा रन्स किए थे। इसके अलावा जो सूर्या कुमार यादव हैं टीम के कप्तान, रिंकू सिंह हैं, इसके अलावा अभिषेक शर्मा, तो तिलक वर्मा, ये बैटिंग लाइन इंडिया की बड़ी मुतवाज़िन और बड़ी बैलेंस बैटिंग लाइन है। इसके अलावा अगर हम बॉलिंग में बात करें तो तजुर्बेकार वर्ल्ड क्लास बॉलर जसप्रीत बुमराह, अर्शदीप सिंह, कुलदीप यादव, हार्दिक पांड्या, वरुण चक्रवर्ती, तो ये बॉलिंग लाइन भी जो है वो इंडिया को एक ऐसा इस्तेहकाम देती है, ऐसी पोजीशन में ले आती है कि इंडिया एक मजबूत टीम के तौर पर मैदान में उतरेगी। गो कि इस साल इंडिया ने बहुत कम कहना चाहिए कि T20 इंटरनेशनल खेली है, सिर्फ 5 T20 मैचेस खेले हैं। लेकिन पीछे से जो चीज़ें चलती हुई आ रही हैं, एक टेम्पो बना हुआ है। अगरचे इस वक्त सिलेक्शन पर भी इंडिया में काफ़ी बात हुई, श्रेयस अय्यर को ड्रॉप किया गया जिन्होंने आईपीएल में 600 से ज़्यादा रन्स किए थे। लेकिन इसके बावजूद जो टीम सेलेक्ट की गई है वो एक ऐसी टीम है कि जो भरपूर मुकाबला करने की और जीतने की सलाहियत रखती है किसी भी टूर्नामेंट में। इस टूर्नामेंट में यूँ तो कई टीमें हैं, लेकिन किसी भी टूर्नामेंट की जो सबसे बड़ी जो खूबसूरती कह लें या दिलचस्पी होती है वो होती है इंडिया पाकिस्तान मुकाबला। और इस एशिया कप में भी हमें यही चीज़ नज़र आ रही है नुमायां तौर पर। 14 सितंबर को इंडिया पाकिस्तान दुबई में मद्दे मुकाबिल होंगे। इसके बाद सुपर 4 में भी इनका टाकरा होगा, और अगर यही 2 टीमें फाइनल भी खेलती हैं तो फिर शायकीन के लिए इससे ज़्यादा बड़ी दिलचस्पी और उनकी खुशी का लम्हा क्या होगा कि एक ही टूर्नामेंट में वो इंडिया पाकिस्तान को 3 मरतबा खेलता हुआ देखेंगे, मद्दे मुकाबिल होता हुआ देखेंगे। लेकिन इसके लिए ज़ाहिर सी बात है कि पाकिस्तान टीम को भी अपनी बेहतरीन सलाहियतों का मुज़ाहरा करना पड़ेगा। पाकिस्तान की टीम इस साल टेस्ट क्रिकेट खेलने वाले ममालिक में सबसे ज़्यादा T20 खेली है। इंटरनेशनल मैचेस 19 मैचेस वो खेल चुकी है। मिले जुले नताइज रहे हैं। सलमान आगा की
کپتانی میں ویسٹ انڈیز سے انہوں نے سیریز جیتی، پھر بنگلہ دیش میں بنگلہ دیش کے خلاف سیریز جیتی، گو کہ ان کے ملک میں اسے شکست ہوئی۔ اور اگر ہم دیکھتے ہیں اس ٹرائی سیریز کی کارکردگی، تو اس میں بھی پاکستان کی ٹیم کی کارکردگی جو ہے وہ ملی جلی رہی ہے، افغانستان سے اسے ایک میچ میں ذرا شکست ہوئی۔ تو پاکستان کے جو کھلاڑی ہیں ان کو اپنی بہترین صلاحیتوں کا مظاہرہ کرنا پڑے گا، حالانکہ پاکستان کی بیٹنگ لائن بھی اتنی ہی متوازن کہہ لیں کہ سائم ایوب، صاحبزادہ فرحان، فخر زمان، حسن نواز، سلمان آغا، یہ وہ بیٹسمین ہیں کہ جو کسی بھی وقت کسی بھی بالنگ پر دھاوا بول سکتے ہیں، زبردست پرفارمنس دینے کی ان میں صلاحیت موجود ہے۔ لیکن مستقل مزاجی دکھانی ہوگی پاکستان ٹیم کو ایشیا کپ میں، کیونکہ اس میں صرف انڈیا سے اس کا مقابلہ نہیں ہے۔ پاکستان کے گروپ میں پاکستان، انڈیا، یو اے ای اور عمان یہ ٹیمیں ہیں۔ گو کہ یو اے ای اور عمان کی ٹیمیں اس لیول کی نہیں ہیں، لیکن T20 فارمیٹ میں کسی بھی ٹیم کو ہلکا آسان نہیں لیا جا سکتا۔ جیسا کہ یو اے ای کی ٹیم ہے، ہوم گراؤنڈ، ہوم کنڈیشن کا اس کو بخوبی اندازہ ہے، اور جس طرح اس نے ٹرائی سیریز کے اندر ٹف ٹائم دیا افغانستان کو، بہت قریب آئے، وہ جیتنے کے قریب آئے لیکن جیت نہ پائے۔ لیکن اس سے پہلے اگر ہم دیکھیں کہ یو اے ای نے بنگلہ دیش کے خلاف T20 سیریز جیتی، تو ان کے ارادے بھی خطرناک نظر آتے ہیں۔ عمان کی ٹیم پہلی مرتبہ ایشیا کپ میں آئی ہے، لیکن ماضی میں اس نے بہت اچھی پرفارمنس دی ہے، اس نے T20 ورلڈ کپ کھیلا ہے 2023 کا۔ تو عمان کی ٹیم میں بھی باصلاحیت کھلاڑی موجود ہیں۔ سری لنکا اور بنگلہ دیش، ان کی کارکردگی اگر ہم دیکھتے ہیں تو وہ اتنی زیادہ کوئی ایکسٹرا آرڈنری نہیں ہے۔ سری لنکا کی ٹیم زمبابوے سے T20 سیریز کھیل کر آئی ہے، اس میں بھی اس کی کارکردگی کوئی اتنی زیادہ غیر معمولی نہیں رہی۔ پہلے میچ میں وہ بمشکل جیتی، کامندو مینڈس کی جو پرفارمنس تھی اس نے اس کو کامیابی سے ہمکنار کیا، اور پھر دوسرے میچ میں ہم نے دیکھا کہ صرف 80 رنز پر سری لنکا کی ٹیم آؤٹ ہوئی۔ سکندر رضا کی زبردست بالنگ کی وجہ سے 5 وکٹوں کی کامیابی زمبابوے کو ملی، اور سکندر رضا اس وقت جو ہے آئی سی سی کی جو آل راؤنڈر جو رینکنگ ہے اس میں وہ ٹاپ پوزیشن پہ آ گئے ہیں۔ بہت ہی زبردست کھلاڑی ہیں، بہت ہی زبردست صلاحیتوں کے مالک کھلاڑی ہیں۔ تو سری لنکا اور بنگلہ دیش، سری لنکا کے پاس ایک ایڈوانٹیج یہ ہے کہ ان کے پاس بھی جارحانہ انداز میں کھیلنے والے بیٹسمین بھی موجود ہیں، اور ان کے پاس بالنگ میں ہسارنکا کی واپسی ہوئی ہے، لیگ اسپنر، ورلڈ کلاس اسپنر ہیں۔ تو ایک ایڈوانٹیج سری لنکا کو پاس ہوگا کہ بالنگ کے اندر ان کے پاس ایک ایسا میچ ونر بھی ہے کہ جو کسی بھی وقت پانسا پلٹ سکتا ہے۔ بنگلہ دیش چند ایک تبدیلیوں کے ساتھ اس نے اپنی ٹیم کا اعلان کیا ہے۔ تو اس ٹورنامنٹ میں اگر ہم پاکستان انڈیا کے بعد اگر کسی ٹیم کو دیکھتے ہیں تو وہ ہے افغانستان کی ٹیم۔ افغانستان کی ٹیم جس طرح اس کی پروگریس ہوئی ہے، بتدریج جس طرح وہ آگے بڑھتی گئی ہے، اور جس طرح اس نے پرفارم کیا انٹرنیشنل کرکٹ میں، وہ اس نے کمال کی پرفارمنس دی ہے۔ اور اس وقت ان کے پاس جارحانہ انداز میں کھیلنے والے بیٹسمین بھی موجود ہیں، اور ان کا جو بالنگ اٹیک ہے، اسپیشلی جو اسپنرز ہیں وہ بڑے کمال کے ہیں۔ راشد خان اس وقت ٹیم کے کپتان ہیں، ان کا جو تجربہ اور ان کی جو کہنا چاہیے کہ ریپوٹیشن جو ہے وہ اس وقت سب کے سامنے ہے کہ جس طرح کی وہ بالنگ کرتے ہیں۔ ان کے علاوہ مجیب الرحمان، نور احمد، محمد نبی، اور پھر اے ایم غضنفر 19 سالہ اسپنر، ان کو وہ ٹیم میں لائیں۔ تو ایک بہت ہی زبردست اسپن اٹیک جو ہے افغانستان کے پاس موجود ہے۔ تو افغانستان کی ٹیم بھی جو ہے وہ کہنا چاہیے کہ ایشیا کپ کی جو فیورٹ ٹیمیں اگر ہم کہتے ہیں، اگر ہم بات کرتے ہیں پاکستان، انڈیا اور افغانستان، یہ 3 ٹیمیں ایسی ہیں کہ جو ٹائٹل جیت سکتی ہیں۔ پاکستان کی بالنگ بھی خاصی متوازن ہے، اس کے اندر بھی مختلف آپشنز پاکستان کے پاس موجود ہیں۔ اگر فاسٹ بالنگ کی بات کرتے ہیں تو شاہین آفریدی کا اپنا تجربہ ہے، حارث رؤف ایکسپیرینس بالر ہیں، حسن علی، فہیم اشرف، یہ پیس اٹیک جو ہے پاکستان کا یہ خاصا متوازن بالنگ اٹیک ہے۔ پھر اسپن میں ابرار احمد، سفیان مقیم، خود سلمان آغا، سائم ایوب، محمد نواز۔ تو یہ پاکستان کا جو بالنگ اٹیک ہے وہ بھی کسی سے کم نہیں ہے۔